कराची में पुलिस एहलकारों के लिए हमारा घर स्कीम का आगाज। पुलिस हाउसिंग सोसाइटी में स्कूल, अस्पताल और यूनिवर्सिटी भी होगी। प्लॉट के लिए डाउन पेमेंट पुलिस फाउंडेशन देगी। एमडी नेशनल पुलिस फाउंडेशन साबिर हुसैन ने खुशखबरी सुना दी। एहलकारों को आसान इकसात पर बिलासूद मोटरसाइकिलें देने का भी ऐलान। आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन की बतौर मेहमान खसूसी शिरकत। कहा, हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम के लिए भी 5 अरब रुपए मुख्तस किए गए। इलाज मुआवजे के साथ मुफ्त अद्वियात की फराहमी का अज़्म। कराची पुलिस चीफ जावेद आलम ओडो की हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी। सिंध में असातिज़ा की 60,000 से ज़ायद भर्तियाँ की गई। सिंध में पाकिस्तान की पहली टीचर्स लाइसेंस पॉलिसी नाफिज। मुल्क की पहली ट्रांसजेंडर एजुकेशन पॉलिसी भी सिंध ने मुतारिफ कराई। सूबे में कोई स्कूल उस्ताद न होने की वजह से बंद नहीं। सिंध ने स्कूल्स की अपग्रेडेशन पॉलिसी भी मंजूर कर ली। सिंध के तालीमी बोर्ड्स में पोजीशनें सरकारी स्कूलों के तलबा और तालबात ने ली। वज़ीर तालीम सिंध सरदार शाह का पंजाब के वज़ीर उस्मा बुखारी के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा, पंजाब में 1 करोड़ 20 लाख बच्चे स्कूल से बाहर हैं। वज़ीर आला की तरक्याती प्रोग्राम के लिए तजावीज़ नवंबर से PND को भेजने की हिदायत। प्रोग्राम गुर्बत का खात्मा, सनती और ज़रई और तालीमी फ़रोग़ पर मुहित होगा। मुराद अली शाह बोले, हुकूमत 80% फंड्स जारी तरक्याती स्कीमों को मुकम्मल करने के लिए मुख्तस करेगी। ख़वातीन और बच्चों की सेहत पर ख़ुसूसी तवज्जो देने पर जोर। पाकिस्तान की सबसे बड़ी डिजिटल और टेक्नोलॉजिकल यहाँ फेस्टिवल मुनक्किद किया गया है। इसकी खूबी ये है कि वो स्टूडेंट्स हैं और स्टूडेंट्स की जानिब से इतना बेहतरीन तोहफा स्टूडेंट्स को देना, इस शहर को देना, ये बहुत काबिल कदर बात है। एक्सपो सेंटर में टेक्नो फेस्ट 200 स्टॉल्स, शहरियों का भरपूर इजहार दिलचस्पी। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम और मुनम जफर की खुसूसी शिरकत। ताजिर रहनुमा जावेद बलवानी और मुख्तलिफ जामियात के वाइस चांसलर्स की भी शिरकत। मुनम जफर का IT के शोबे में आगे बढ़ने की ज़रूरत पर जोर। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम का 50,000 तलबा को IT की तरबियत देने का दावा। कराची के बाद लाहौर में भी बनो काबिल प्रोग्राम शुरू करने का ऐलान। बिजली और गैस मसाइल से कराची वाले परेशान। सोल्जर बाजार, पराचा चौक, शेरशाह और आजम बस्ती में बिजली गायब। मेमन गोट, औरंगी टाउन, कुरंगी और लांढी में चूल्हे ठंडे। शीरीं जना कॉलोनी में रात 9 से सुबह तक गैस गायब रही। कुरंगी 1 नंबर के मकीन बिजली की आंख मचोली से परेशान। के इलेक्ट्रिक का कहीं भी गैर एलानिया लोड शेडिंग न करने का दावा। शहरियों ने शिकायत के अंबार लगा दिए। गैस इधर नहीं है। पूरा केमाड़ी में, शीरिंजना कॉलोनी में हम लोग जाते, लकड़ियाँ लेके आते। नुबा हम लोग सुबह 6 पका सकते, नहीं रात को दोपहर का खाना लोग पका सकते। ऐसा मेहमान आ जावे भाई, हम लोग क्या करें। गैस के बड़े मसाइल हैं। जैसे ही लाइट जाती है, सुबह में जैसे लाइट चली जाती है 8 बजे तो गैस भी चली जाती है। जब रात को लाइट जाती है 9 बजे तो गैस भी चली जाती है और सुबह तक फिर गैस नहीं होती। शहर में पानी की शदीद किल्लत। शाह फैसल के मकीन पानी की बूंद बूंद को तरस गए। अरसा दराज से पानी ना मिलने से इलाका मकीन परेशान। RO प्लांट पर पानी के असूल के लिए लंबी लाइनें। शहरी फट पड़े। पानी 2-2 घंटे बंद कर दिया जाता है। यहाँ पे आप तो इस टाइम आई हैं, अब सुबह आती तो आपको वहाँ तक की लाइनें मिलती हैं। अब बेसिक बुनियादी सहूलत से जब महरूम कर दिया गया है, अब इसका कौन जवाब देगा। पानी का मसला नहीं है यहाँ, तो ना लाइट है, ना गैस है, ना पानी है। इतवार की एक छुट्टी आती है हम लोगों के पास, उसके लिए भी हम लोग पानी की लाइन में लगे होते हैं। या तो गैस का बिल कम करा रहे होते हैं या बिजली का बिल कम करा रहे होते हैं। जो हमारा मुस्तकबिल है वो छोटे बच्चे देखें, इनका जो है ना वो पढ़ने का टाइम है और ये पानी के लिए यहाँ जो है ना वो दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं। तो ये बहुत बड़ा अलमिया है, हमें सोचना चाहिए। शहर में सड़कें टूट फूट का शिकार। बोहरा पीर की शाहराह तबाही के दहाने पर। सेवरेज के बोसीदा निजाम से शहरी परेशान। वेटा चौरंगी में शाहराह पर गड्ढे पड़ गए। कई माह बाद सड़क की हालत न बदली जा सकी। बंदरगाहों के इतराफ इंफ्रास्ट्रक्चर की मरम्मत। ट्रांसपोर्टर्स मेयर कराची के गर्विदा शुक्रिया भी अदा किया। सदर TGA तारे गुज्जर नेटिव जेटी से SAPT
رپورٹ تک روڈ کی مرمت پر خوش. KICC ٹی رپورٹ کے اعتراف میں سڑکیں ٹھیک کرانے کا مطالبہ. ہیوی ٹریفک کا دباؤ بہت زیادہ تھا جو کہ 24 گھنٹے جام رہتی تھی. اب الحمدللہ وہ مسئلہ حل ہو چکا ہے. نٹیجری پل سے لے کر SAPT کے گیٹ تک کافی حد تک جو ہے KMC نے اپنا یہ کردار ادا کیا ہے اور روڈ انشاءاللہ بن چکا ہے. کے بند ہونے کے باعث پیپلز بس سروس متاثر. روٹ 1, 9 اور 10 سے گزرنے والی بس کا رخ موڑ دیا گیا. زینب مارکیٹ سے گزرنے والی پیپلز بس کو متبادل روٹ دیا گیا. پاک بحریہ خطے میں ہر چیلنج سے نمٹنے کے لیے کوشاں. پاکستان اور امریکہ کے بحیرہ عرب میں مشترکہ بحری مشقیں. پاک بحریہ کے جہاز PNS بابر، امریکی بحریہ کے جہاز USS اوکین کی شرکت. دوران مشق مختلف بحری آپریشنز کا مظاہرہ کیا گیا. مشقیں علاقائی امن اور استحکام کے لیے پاک بحریہ کے عزم کی مظہر. PTI کو شنگھائی کانفرنس تک احتجاج پر نظر ثانی کرنا ہوگی. صوبائی وزیر سعید غنی نے PTI کو مشورے دے دیے. سعودی عرب کے 94ویں قومی دن پر تقریب سے خطاب. کہا ہر سیاسی جماعت کو احتجاج کا حق. پاکستان کا مفاد پہلے ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہر سیاسی جماعت حب الوطن ہوتی ہے. ہر پاکستانی لیڈر کو جو ہے حب الوطن ہونا چاہیے. لیکن اگر وہ کوئی ایسے اقدامات اور ایسے کام کرنا شروع کرتے ہیں جس سے پیپلز پارٹی کے نہیں، مسلم لیگ نون کے نہیں، JUI کے نہیں، کسی اور سیاسی جماعت کے نہیں، پاکستان کے مفادات مجروح ہونے کے امکانات ہوں تو اس کو آپ سیاسی جماعت یا سیاسی لیڈر نہیں ہیں. MQM کے جو دیرینہ جدوجہد ہے جس میں کہ آرٹیکل 140A پر عمل درآمد اور اس کے حوالے سے قانون سازی اور ہمارے لاپتہ ساتھی ہیں ان کی بازیابی اور اسی طرح کے بہت سارے ایشوز پر جس میں کہ IPP میں MQM کا کردار اور اس کے حوالے سے ہمارے اقدامات اور پیش رفت بات ہوئی ہے. مجوزہ آئینی ترمیم پر سیاستدانوں کی ملاقاتیں. نون لیگ کے وفد کی پاکستان ہاؤس آمد. آئینی ترمیم سے متعلق ضروری نکات پر تبادلہ خیال. خالد مقبول صدیقی بولے آئین اور قانون کی بہتری کے لیے کوشاں ہیں. احسن اقبال کا کہنا تھا مجوزہ آئینی ترمیم سے کوئی جمہوریت پسند اختلاف نہیں کر سکتا. MQM نے ہمارے ساتھ مل کر صف اول میں اپنا کردار ادا کیا. حکومت کی بھرپور حمایت کی ہر لحاظ سے جس کی وجہ سے ہم ملک کی معیشت کو ٹرن اراؤنڈ کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں. MQM کی قیادت ہماری مسلسل تمام معاشی مسائل میں مسلسل اپنی تجاویز کے ذریعے معاونت بھی کرتی رہی، رہنمائی بھی کرتی رہی. سندھ فوڈ اتھارٹی کی بڑی کارروائی. FB انڈسٹریل ایریا میں 3 فیکٹریوں کا معائنہ. ناقص انتظامات اور زائد المیعاد اشیاء رکھنے پر 5,50,000 روپے جرمانہ. DG فوڈ اتھارٹی کا کارروائیاں جاری رکھنے کا اعلان. میونسپل کمشنر صدر ٹاؤن نور حسن جوکھیو بحال. نور حسن کو 23 سپتمبر کو معطل کیا گیا تھا. عبدالغنی میونسپل کمشنر کے فرائض سر انجام دے رہے تھے. گوشوارے جمع کرانے کی تاریخ میں توسیع کا مطالبہ. عتیق میر کہتے ہیں تاریخ میں مزید 1 ماہ کی توسیع کی جائے. FBR چیئرمین ڈرانے کے بجائے دوستانہ ماحول فراہم کریں. نئے ٹیکس گزاروں کو 2 سال کے لیے آڈٹ سے استثنا دیا جائے. ڈرانے کی بجائے جو نئے ٹیکس فائلرز ہیں یا نئے ٹیکس گزار ہیں انہیں کچھ دوستانہ ماحول میں آپ ویلکم کہیں. فکس ٹیکس میں لائیں. ان سے کہیں کہ جو نئے لوگ سسٹم میں آئیں گے انہیں 1 سال کے لیے یا 2 سال کے لیے ہم آڈٹ سے یا اسکروٹنی سے ہم. شاہ فیصل ٹاؤن میں کھلاڑیوں کے اعزاز میں تقریب. کھیلوں میں اسکول کے کامیاب کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم. چیئرمین شاہ فیصل ٹاؤن گوہر کھٹر کھیل کے میدان آباد کرنے کے لیے پرعزم. ملیر ایکسپریس وے بن رہا ہے اس کے برابر میں جگہ آ گئی ہے تو میں نے میئر کراچی اور وزیر بلدیات کو لیٹر لکھے ہیں کہ اگر آپ مجھے اجازت دیں گے تو میں یہاں اسٹیڈیم بنا لیتا ہوں. میں اس سلسلے میں ان سے ملاقات بھی کروں گا اور انشاءاللہ امید ہے کہ ہمیں اجازت مل جائے گی تو میں ایک بہترین اسٹیڈیم بنانے جاؤں گا. قومی وومن ٹیم کی کپتان فاطمہ ثنا کراچی سے دبئی پہنچ گئی. فاطمہ ثنا وومن T20 کرکٹ ورلڈ کپ میں قومی ٹیم کی کپتان ہیں.
فاطمہ ثنا 10 اکتوبر کو والد کے انتقال کے باعث دبئی سے کراچی آئی تھی۔ فاطمہ ثنا نیوزی لینڈ کے خلاف کل میچ میں 11 رکنی ٹیم کا حصہ ہوں گی۔